बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक है ऊपर वाला ब्लड प्रेशर अगर सिर्फ ज़्यादा हो तो फिर क्या करें। दो किस्म के ब्लड प्रेशर होते हैं, जैसे कोई रिपोर्ट होता है 130 80, तो 130 को हम ऊपर वाला ब्लड प्रेशर कहते हैं। अगर सिर्फ ऊपर वाला रेंज से बहुत ऊपर जाए और नीचे वाला नॉर्मल रेंज के अंदर ही रहे तो इसको हम आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन कहते हैं। आइसोलेटेड का मतलब है अकेली, और सिस्टोलिक का मतलब है कि जो ऊपर वाला ब्लड प्रेशर है उसे हम सिस्टोलिक कहते हैं अंग्रेजी के अंदर। हाइपरटेंशन आप जानते हैं ब्लड प्रेशर के तेज़ होने को कहते हैं। अब ऊपर वाला ब्लड प्रेशर तेज़ होता क्यों है, कितने लोगों में होता है, इसकी वजह क्या है, और फिर इसके रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, यानी इसके होने से क्या क्या तकलीफ हो सकती हैं, इन पे आज इंशाअल्लाह ताला वीडियो पूरी करेंगे। हमारा मिशन और दुआ है मुकम्मल ज़िंदगी तमाम इंसानों के लिए। इंशाअल्लाह जिस्मानी और ज़हनी सेहत से रिलेटेड वीडियोस हम आप तक लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये इल्म आप तक पहुंच सके। नंबर 1, सबसे पहले कि ये ब्लड प्रेशर जो सा है ये कितना ज़्यादा कॉमन है। तो इसकी प्रेवलेंस की अगर मैं बात करूं या कितने लोगों के अंदर ये पाया जाता है, तो 60 साल से ऊपर जो ब्लड प्रेशर है जनरली तकरीबन 70% लोगों में है, और उनमें से मेजॉरिटी को ये आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन या ऊपर वाले ब्लड प्रेशर का मसला होता है। लेकिन ये बड़ी उम्र का प्रॉब्लम ज़्यादा है और छोटी उम्र में अमूमी तौर पे ये कम होता है। लेकिन छोटी उम्र में भी कुछ एथलीट्स को, जो भागने वाले लोग होते हैं या वो ट्रेनर्स होते हैं जो फिज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा करते हैं, उनको भी होता है। और क्यों होता है मैं इसकी तरफ बाद में आता हूँ। तो तकरीबन इसका 60% के करीब जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं जो 60 साल से ऊपर हैं, उनकी अगर हम परसेंटेज डिवाइड करें तो उनमें से मेजॉरिटी जो सी है वो इस बीमारी की होती है। तो इससे आप अंदाज़ा कीजिए कि इसकी इम्पोर्टेंस कितनी है, और इसको मैनेज करना बिल्कुल डिफरेंट है एज़ कम्पेयर टू जब हमारा नीचे और ऊपर का ब्लड प्रेशर दोनों ऊपर हो, क्योंकि इसमें नीचे वाला वहीं पे खड़ा और ऊपर वाला ब्लड प्रेशर ऊपर जा ही जाता। अब इसके साथ एक आम इंसान को पता कैसे चलेगा, उसको रिपोर्ट ये होगी कि आपका ब्लड प्रेशर जो सा है ऊपर वाला वो 140 से ऊपर है और नीचे वाला ब्लड प्रेशर 90 से नीचे है। अगर इसकी डेफिनेशन में लेटेस्ट आपको 2017 जो अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की गाइडलाइंस हैं उसके मुताबिक उन्होंने इसकी जो सी रेफरेंस रेंज है वो बदल दी है। अब 130 से ऊपर वाला ब्लड प्रेशर अगर ज़्यादा है और नीचे वाला ब्लड प्रेशर 80 से नीचे है तो इसको सिस्टोलिक हाइपरटेंशन कह देते हैं। लेकिन अगर इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया रखें कि हम 140 से नीचे वाले को भी हाइपरटेंशन कंसीडर करें तो फिर दुनिया की बेशुमार पॉपुलेशन या बहुत सारे इंसान बैठे बैठे अचानक ब्लड प्रेशर के मरीज़ कहलाना शुरू कर देंगे। और इसको बहुत सारे लोग मानते भी हैं और प्रैक्टिस भी करते हैं। लेकिन अगर हम पुराना डेटा निकाल के देखें तो हमें पता चलेगा कि ज़्यादातर इस मौजू को 160 से ऊपर माना गया। अगर ऊपर वाला ब्लड प्रेशर 160 से ऊपर था और नीचे वाला ब्लड प्रेशर 90 से नीचे था तो फिर इसको आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन माना जाता था। और अभी भी बहुत सारे प्रैक्टिशनर्स इसी डेफिनेशन को फॉलो करते हैं ट्रीटमेंट में और पेशेंट को लेबल करते हुए। अब दूसरी चीज़ आ गई कि इसकी वजह क्या है, इसकी कॉज क्या है। अगर हम कॉज की तरफ जाएं तो सबसे बड़ी वजह ये है, मैं कोशिश करूंगा कि तस्वीर के ज़रिए आपको बता सकें कि एक एयोर्टा होती है, खून की सबसे बड़ी जो मोटरवे होती है हमारे जिस्म के अंदर, जो दिल से ब्लड लेके पूरे शरीयान लेके जिस्म में जाती है, उसको हम एयोर्टा कहते हैं। अगर एयोर्टा की दीवार ज़्यादा स्टिफ हो जाए यानी वो सख्त हो जाए तो उसकी वजह से यही सिस्टोलिक हाइपरटेंशन या ऊपर वाला ब्लड प्रेशर ऊपर और नीचे वाला नीचे रहना शुरू हो जाता है। अब वो स्टिफ क्यों हो जाती है, उसकी वजह अगर आप लोग कोई इंटरेस्टेड हो तो कोलेजन ज़्यादा हो जाता है और इलास्टिक से आप याद रखें, इलास्टिन वो चीज़ है जिसकी वजह से कोई चीज़ लचकदार होती है हमारे जिस्म में। तो उम्र जो बढ़ती है ये इलास्टिक या लास्टिक जिस्म में कम हो जाती है और कोलेजन बढ़ जाता है। अब इसका मतलब है कि वो पहले आर्टरी जो सी वक्त पड़ने पे फैल भी जाती थी और तंग भी हो जाती थी, अब वो स्टिफ हो गई।
اب جب بلڈ پمپ ہوتا ہے تو اس کی دیواریں جو سی وہ لچکدار نہیں ہیں، وہ بی پی کو بڑھنے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ دوسری وجہ ہے اس کی کہ اگر دل کی آؤٹ پٹ بڑھ جائے، جسے ہم کارڈیک آؤٹ پٹ کا بڑھنا کہتے ہیں، اب وہ کس کس کنڈیشن میں بڑھ سکتی ہے؟ اگر فرض کریں کہ کسی کو تھائرائیڈ کا پرابلم ہے، تھائروٹاکسیکوسس یا ہائپر تھائرائڈزم، تھائرائیڈ کا ہارمون زیادہ نکلنا شروع ہو گیا تو اس کو بھی یہ پرابلم ہو جاتی ہے کہ اس کا اوپر والا بلڈ پریشر زیادہ رہ سکتا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ اگر فرض کرتے ہیں کہ پیشنٹ کو انیمیا ہے، یعنی کہ اس کا ہیموگلوبن یا اس کے خون کی طاقت کم ہو گئی ہے، تو اس کا بھی دل کی آؤٹ پٹ بڑھ جاتی ہے اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے کہ جسم میں ہیموگلوبن کم ہے تو دل کہتا ہے میں اور کام کروں تاکہ جو ضرورت ہے جسم کی وہ پوری کر سکوں۔ پھر اگر ایوی فسٹولا جسم میں بنا ہوا ہے تو اس سے بھی کچھ لوگوں کو ہائپر ٹینشن سسٹولک نیچر کی ہو سکتی ہے۔ فسٹولا کیا چیز ہے یہ انشاءاللہ ایک علیحدہ ویڈیو میں بتاؤں گا، اس طرح اس کی ڈیٹیل میں ابھی نہیں جاتا۔ پھر ہمارے دل کے وال جو ہیں نا، اس میں ایک ایورٹک والو ہوتا ہے، وہ دل کا ایک دروازہ ہوتا ہے، اگر اس میں خرابی آ جائے تو اس کی وجہ سے ایورٹک ریگرجیٹیشن بھی ہو جائے تو اس کی وجہ سے اوپر والا بلڈ پریشر اوپر اور نیچے کا نیچے رہ جاتا ہے۔ پھر ایک ریئر بیماری ہوتی ہے جسے ہم پیگٹس ڈیزیز کہتے ہیں، اس کے اندر بھی یہ والا معاملہ بنتا ہے، اس کی ڈیٹیل میں میرا خیال ہے جانے کی ضرورت نہیں۔ خدا نخواستہ اگر کسی کو پیگٹس ڈیزیز کا نام پتہ ہے تو وہ اس کے بارے میں کوشش کریں گے، اگر ضرورت پڑی اور لوگوں کا انٹرسٹ ہوا تو ایک ویڈیو اس پہ انشاءاللہ بنا دیں۔ اس کے بعد اب بات آ جاتی ہے کہ جسم کے اندر تیسری وجہ سمپیتھیٹک اوور ایکٹیویٹی یا اعصاب کا تیز ہو جانا، جیسے کسی کو فائٹ اینڈ فرائٹ کے اندر جن اعصاب کی ضرورت ہوتی ہے، غصہ آ جائے، کسی کو بہت زیادہ بھاگنے کی ضرورت محسوس ہو، دل کی رفتار تیز ہو جائے، ہاتھ کانپنا شروع ہو جائے، تو وہ جو نروز جو انوالوڈ ہیں اس سارے عمل میں، اس کو ہم سمپیتھیٹک نروز کہتے ہیں۔ اگر وہ اوور ڈرائیو میں چلے جائیں، وہ بلا وجہ کسی بھی بیماری یا کسی بھی سچویشن کی وجہ سے مسلسل زیادہ فائر کرتے رہیں، اعصاب کرنٹ اس میں سے آتے رہیں، تو اس کی وجہ سے بھی یہ والا بلڈ پریشر ہوتا ہے۔ تو کون سی تین وجہ؟ ایک کہ اگر جسم کے اندر ہمارا جو کارڈیک آؤٹ پٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے، دوسرا یہ کہ ہمارے اعصاب کا پرابلم جو ان سا ہے وہ ڈسٹرب ہو گیا ہے، اور تیسرا یہ کہ ہم نے جو پیشنٹ کے شروع کے اندر یہ ذکر کیا تھا کہ اگر سٹیف ہو گئی ہے ہماری ایورٹا، تو یہ تین وجہ بنیادی ہیں۔ اب اس کے بعد بات آ جاتی ہے کہ اگر یہ ہو چکا ہے تو اس سے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے؟ دوسرا بلڈ پریشر اور اس بلڈ پریشر میں آیا کہ کوئی میجر فرق ہے؟ ایک جو بنیادی فرق جو اس کے اندر ہوتا ہے کہ عمومی طور پہ جو اس کے مریض ہوتے ہیں اولڈ ایج میں، ان کو پوسچرل ڈیزینس ہوتی ہے، یعنی کہ وہ جب اچانک بستر سے کھڑے ہوتے ہیں تو ان کو ہو سکتا ہے چکروں کا پرابلم ہو جائے۔ اب وہ چکر بھی ہوتے ہیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں آنکھوں کے سامنے اندھیرا آ جاتا ہے۔ اب یہ عجیب سی بات ہے، بلڈ پریشر زیادہ بھی ہے لیکن کھڑے ہونے پہ چکر بھی آ رہے ہیں، اور یہ اولڈ ایج میں اعصاب کی کمزوری کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے اس کو مینیج کرنا بڑا ٹرکی ہو جاتا ہے کہ اگر آپ زیادہ بی پی کی دوائی دیں گے تو یہ ڈراپ کر جاتا ہے، اور اگر آپ کم دیں گے تو بی پی ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس کی ٹریٹمنٹ کے بارے میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کلیئر کروں گا۔ آخری چیز ہے کہ رسک کیا ہے، یہ ہو گیا تو اس سے فرق کیا پڑے گا؟ اس کی وجہ سے دل کی بیماریاں یعنی ہارٹ اٹیک زیادہ ہوتا ہے، دل کے فیلئر کے چانس زیادہ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے برین کا اٹیک جسے ہم فالج کہتے ہیں وہ زیادہ ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے اگر ہم پیریفرل ویسکولر ڈیزیز کی بات کریں کہ خون کی نالیوں کے جو جسم کے اندر مسائل ہیں وہ بھی زیادہ ہو سکتے ہیں۔ جن لوگوں کو یہ پرابلم ہے ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بلڈ پریشر دونوں اوپر جا رہے ہیں یا صرف اوپر والا اوپر جاتا ہے، اور ہمیں کھڑے ہونے پہ چکر آتے ہیں کہ نہیں۔ اس صورت کے اندر پھر ان کی ٹریٹمنٹ میں فرق پڑ جائے گا، اور اپنے مالج سے بھی شیئر کیجئے کہ ہمارا کون سا بلڈ پریشر زیادہ ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مکمل زندگی عطا کرے اور دوسروں کی زندگی مکمل کرنے کا شرف عطا کرے۔ بہت شکریہ۔